रुबिका लियाकत ने नया चैनल ज्वाइन करने के बाद एक मर्तबा फिर आरएसएस और बीजेपी के एजेंडा को बहुत तेज़ी से आगे बढ़ाना शुरू कर दिया है। मुसलमानों को टारगेट करना इसकी फितरत में शामिल है। मुसलमानों की मिली तंजीमों को भी खूब बदनाम कर रही है मोहतरमा रुबिका लियाकत और कह रही है मुसलमानों को इन मिली तंजीमों की बात नहीं माननी चाहिए थी। रुबिका लियाकत की बात सुनने की ज़रूरत है मुसलमानों को, क्योंकि रुबिका लियाकत मुसलमानों की हमदर्द है, खैरखा है। वज़ीर-ए-आज़म नरेंद्र मोदी जो कुछ कर रहे हैं मुसलमानों की तरक्की और विकास के लिए कर रहे हैं, और यही सब कुछ रुबिका लियाकत ने अपने नए चैनल पर शुरू कर दिया है। रुबिका लियाकत ने जब एबीपी न्यूज़ को छोड़ा और भारत 24 लाइव को ज्वाइन किया, इस बीच में रुबिका लियाकत ने आरएसएस के हेडक्वार्टर का दौरा किया था, और मैंने बताया था कि उस दौरा का मकसद क्या था, क्यों रुबिका लियाकत वहाँ गई है। दरअसल मकसद था आशीर्वाद लेना, और जो कुछ अब रुबिका लियाकत कर रही है आपको वाज़ेह तौर पर समझ में आ जाएगा कि रुबिका लियाकत का दौरा किस लिए वहाँ का था। इसी तरह रुबिका लियाकत को नए चैनल में ज्वाइन कराया गया श्रीनगर जाकर के, और वहाँ उस चैनल के मालिक ने कहा कि रुबिका लियाकत वज़ीर-ए-आज़म नरेंद्र मोदी के आइडिया, उनके विज़न और न्यू इंडिया को लेकर के मोदी की जो सोच है उसको आगे बढ़ाएगी, हमारा साथ देगी, और अब मोहतरमा वही कर रही है। इस वक्त हमारे देश का सबसे बड़ा मसला है यूनिफॉर्म सिविल कोड का। इस देश में जो मुसलमानों की लड़ाई है बीजेपी से, कांग्रेस से या किसी भी पॉलिटिकल पार्टी से, किसी भी सरकार से, किसी भी कम्युनिटी से, तो उनकी शनाख्त के लिए, अपने इस्लामी वजूद को बरकरार रखने के लिए, क्योंकि मुसलमानों की जो इस्लामी शनाख्त है, मुसलमानों की जो बतौर मुसलमान होने की उनका जो पूरा स्टेटस है उसको ख़त्म करने की लगातार आज़ादी के 70 सालों में कोशिश की जाती रही है। कांग्रेस की सरकार ने भी किया, ये सरकार भी कर रही है। मुसलमान चाहते हैं उसको बरकरार रखना, और इस वक्त मुसलमानों से उनकी इस्लामी शनाख्त छीनने की कोशिश करने के लिए यूनिफॉर्म सिविल कोड को बाज़ाब्ता तौर पर लाने की तैयारी सरकार कर रही है। प्राइम मिनिस्टर नरेंद्र मोदी भी वाज़ेह तौर पर अपना बयान दे चुके हैं। अब रुबिका लियाकत ने नया चैनल ज्वाइन करने के दूसरे रोज़ ही इसी पर एक शो कर दिया यूनिफॉर्म सिविल कोड पर, और 20-22 मिनट की वीडियो में मुसलमानों को समझाया कि उनको यूनिफॉर्म सिविल कोड से डरने की ज़रूरत नहीं है, उनको खौफज़दा होने की ज़रूरत नहीं है। यूनिफॉर्म सिविल कोड आ जाने से देश की तरक्की होगी, मुसलमानों की तरक्की होगी, मुसलमान महिलाओं पर जो अत्याचार हो रहा है वो सिलसिला ख़त्म हो जाएगा। उन्होंने कई मिसाल भी दे करके समझाया, और सीधे सीधे रुबिका लियाकत ने अपने शो में ऑल इंडिया मुस्लिम पर्सनल लॉ बोर्ड को भी टारगेट किया, खूब जी भर के गालियाँ दी और कहा मुसलमानों को अपनी तंजीमों की बात नहीं माननी चाहिए, इनकी वजह से मुसलमानों का इस देश में कुछ भी नहीं हो सका है। रुबिका लियाकत की पूरी वीडियो कुछ हिस्सा में ज़रूर आपको दिखाता, लेकिन कॉपीराइट की वजह से मैं नहीं दिखा पा रहा हूँ। ख़ास तौर पर जब इस तरह हम इनको एक्सपोज करते हैं, इनकी सच्चाई बताते हैं, तो सीधे सीधे चैनल को स्ट्राइक भेज देते हैं, और इनकी कोशिश होती है कि मिल्लत टाइम्स और इस तरह के चैनल ना रहे जिनके ज़रिए इनको एक्सपोज किया जाता है, इनकी सच्चाई बताई जाती है। रुबिका लियाकत ने अपनी वीडियो में कहा कि मैं मुसलमानों से पूछना चाहती हूँ कि उनके पास बैंक अकाउंट है या नहीं, वो बैंकों में अपना पैसा रखते हैं नहीं, मुस्लिम पर्सनल लॉ बोर्ड वाले बैंकों में अपना पैसा रखते हैं नहीं, उन सब का बैंक में अकाउंट है, और जो इंडिया का बैंकिंग सिस्टम है वो सूदी निज़ाम पर मबनी है, और सूद इस्लाम में हराम है। EMI के ज़रिए गाड़ी ख़रीदना, घर ख़रीदना इस्लाम में जायज़ नहीं है, और फिर तमाम मुसलमान इस पर अमल करते हैं। मुस्लिम पर्सनल लॉ बोर्ड के जो ज़िम्मेदार हैं, जो अरकान हैं, उनका भी बैंक में अकाउंट है, और जब ये गैर शरई काम इस्लाम में हो रहा है तो फिर यूनिफॉर्म सिविल कोड क्यों नहीं नाफिज हो सकता, उसके हो जाने से क्यों मुसलमानों को ख़तरा है। रुबिका लियाकत ये भी कह रही है कि यूनिफॉर्म सिविल कोड के आ जाने से नमाज पढ़ने पर पाबंदी आयद नहीं होगी, काजी के निकाह पढ़ाने पर पाबंदी नहीं होगी, जालीदार टोपी पहनने पर पाबंदी नहीं होगी, फिर क्यों मुसलमान यूनिफॉर्म सिविल कोड से डर रहे हैं। अगर देश का एक कानून हो जाएगा तो मुसलमानों को दिक्कत क्या है। रुबिका लियाकत का जितना सारा सवाल है, या रुबिका लियाकत की जितनी सारी दलील है यूनिफॉर्म सिविल कोड को सही साबित करने की, या मुसलमानों को उसको सपोर्ट करने के हवाले से बात करने की, ये सारी बचकाना दलील है, बेवकूफ़ी भरे जुमले हैं। क्योंकि इस देश में जो मुसलमान रहते हैं ना, वो चाहते हैं कि उनको अपनी शनाख्त के साथ जीने दिया जाए, लेकिन जहाँ जहाँ मुसलमानों को उनकी शनाख्त के साथ जीने से महरूम किया जाता है, मुसलमान सब्र करते हैं, बर्दाश्त करते हैं। उसका मतलब ये नहीं
کہ وہ اسلامی قانون بن گیا ہے، اسلام میں وہ غلط نہیں ہے۔ اسلام دنیا کا واحد مذہب ہے جس میں انسانی زندگی کے ہر شعبہ حیات کی رہنمائی کی گئی ہے، جس میں بتایا گیا ہے کہ ایک سماج کو کیسے رہنا ہے، جس میں بتایا گیا ہے کہ سیاست کیسے کرنی ہے، جس میں بتایا گیا ہے کہ تعلیم حاصل کرنی ہے کیسے کرنی ہے، جس میں بتایا گیا ہے کہ غریبوں کو کس طرح مدد کرنی ہے، یعنی زندگی کے تمام شعبوں کی اسلام میں رہنمائی کی گئی ہے۔ اسی طرح جو آئلی مسائل ہیں، جو سماجی زندگی ہے، اس کی بھی اسلام میں رہنمائی کی گئی ہے کہ ایک باپ کا بیٹے پر کیا حق ہے، بیٹے کا باپ پر کیا حق ہے، ماں کا بیٹے پر کیا حق ہے، بہن کا بھائی پر کیا حق ہے، شوہر کا بیوی پر کیا حق ہے، بیوی کا شوہر پر کیا حق ہے، ان کی جو جائیداد ہے اس کا کون وارث ہوگا، کتنا وارث ہوگا، کس کو کتنا ملے گا، عورت کو کتنا سمان ملنا چاہیے، مردوں کو کتنا سمان ملنا چاہیے، مردوں کے عورتوں پر کیا حقوق ہے، ان تمام چیزوں کی اسلام نے وضاحت کی ہے۔ اور یہی وجہ ہے کہ دنیا کا جو معاشرہ ہے وہ اسلام کے اس نظام کو سب سے زیادہ فالو کرتا ہے۔ بقیہ مذاہب میں بقیہ قوم نے اسلام کو دیکھ کر کے ہی اپنے ریفارم کیا ہے یا اس کو بہتر بنانے کی کوشش کی ہے۔ اسلام میں واضح طور پر ہر جگہ اس کی رہنمائی موجود ہے۔ اب روبیکا لیاقت کہہ رہی کہ قانون ہونے چاہیے اور یونیفارم سول کوڈ کا مسلمانوں کو سمرتھن کرنا چاہیے۔ اگر بات ایک قانون کی ہے تو پھر تمام چیزوں میں قانون کیوں نہیں لایا جا رہا ہے؟ یونیفارم سول کوڈ کے ڈرافٹ میں جو کچھ ہو سکتا ہے یا اتراکھنڈ یونیفارم سول کوڈ کا جو ڈرافٹ سامنے آیا ہے اس میں جو کچھ شامل ہے وہ سیدھے سیدھے مسلمانوں کے خلاف ہے، اسلامی شریعت کے خلاف ہے۔ بقیہ اور قوموں کے پرسنل لا کو چھیڑ چھاڑ نہیں کیا گیا ہے۔ ٹرائبلز کی جو ریتی رواج ہے اور جو بہت زیادہ ہیومن رائٹس کے خلاف ہے اس پر بحث نہیں کی گئی ہے۔ ہندوؤں کی جو بہت زیادہ ریتی رواج ہے اس پر بات چیت نہیں کی گئی ہے۔ سیدھے سیدھے مسلمانوں کو اس میں ٹارگٹ کیا گیا ہے، اور جب ایسی بات ہے تو مسلمانوں کو اعتراض کرنے کا حق حاصل ہے کہ جو کچھ ہو رہا ہے وہ ان کے خلاف ہو رہا ہے اور وہ یونیفارم سول کوڈ کی مخالفت کریں گے۔ روبیکا لیاقت نے مسلم پرسنل لا بورڈ کو ضرورت سے زیادہ اپنے شو میں ٹارگٹ کیا۔ ان کو لگتا ہے کہ مسلمانوں کو مسلم پرسنل لا بورڈ کی بات نہیں ماننی چاہیے، جبکہ سچائی یہ ہے کہ مسلم پرسنل لا بورڈ ایک آرگنائزیشن ہے جو مسلمانوں کا پکش رکھتی ہے، کورٹ میں بھی، سرکار کے سامنے بھی اور دنیا بھر کے سامنے، تاکہ مسلمان کیا چاہتے ہیں وہ بات سامنے آئے اور دنیا بھر کے مسلمان اور خاص طور پر جو ہندوستان کے مسلمان ہیں وہ آل انڈیا مسلم پرسنل لا بورڈ پر بھروسہ رکھتے ہیں، ان کو اپنا نمائندہ ادارہ مانتے ہیں، وہ ان کی ترجمانی کرتے ہیں کہ مسلمان کس کے فیور میں ہے، کس کے فیور میں نہیں ہے۔ یونیفارم سول کوڈ میں جو کچھ ہوگا وہ یقینی طور پر مسلمانوں سے ان کی اسلامی شناخت چھیننے کی کوشش ہوگی۔ اگر مسلمان یونیفارم سول کوڈ کو نہیں چاہ رہے ہیں، مسلم عورتیں نہیں چاہتی ہیں، اس سے پہلے بھی 3 طلاق کی مخالفت مسلمان عورتوں نے سڑکوں پر آ کر کی تھی، تقریباً 5 کروڑ سے زیادہ سگنیچر مسلمانوں کے پہنچائے گئے تھے لا کمیشن کو، جس میں واضح طور پر یہی تھا کہ مسلمان اپنے پرسنل لا میں کسی طرح کی تبدیلی نہیں چاہتے ہیں، وہ اسلامی نظام کے مطابق خوش ہے کیونکہ اس میں عورتوں کو سبھی کو حق دیا گیا ہے۔ پھر کیوں مودی سرکار کامن سول کوڈ یا یونیفارم سول کوڈ لا کر کے مسلمانوں سے ان کی اسلامی شناخت چھیننا چاہتی ہے؟ یونیفارم سول کوڈ لانے کا بنیادی مقصد بتایا جا رہا ہے کہ مہیلاؤں کو سمان نہیں ملتا، ان پر اتیاچار ہوتا، ان کو انصاف نہیں ملتا، جبکہ سچائی یہی ہے کہ اسلام واحد مذہب ہے جس نے جائیداد میں بیوی کو حق دیا، بیٹی کو حق دیا۔ اس کے علاوہ ہندوؤں کا جو مذہب ہے، ان کی جو کتاب ہے ان کو اٹھا کر دیکھ لیجئے، وہاں کہیں بھی بیٹیوں کو، بیویوں کو حق نہیں دیا گیا، بلکہ کورٹ میں جب بات چیت ہوتی ہے تو وہاں اسلامک لا کا حوالہ دیا جاتا ہے، یا ہندو کوڈ بل میں بہت چیزوں کو ویریفائی کیا گیا، بہتر کیا گیا۔ جیسے پہلے ایک ہندو شوہر کا انتقال ہوتا تھا تو اس کے ساتھ اس کی بیوی کو بھی جلا دیا جاتا تھا، جس کو ستہ پرتھا کہا جاتا ہے، اس کو تبدیل کیا گیا۔ شادی کرنے کی اجازت نہیں تھی بیوہ کو، اس میں تبدیلی آئی ہے۔ تو ساری چیزیں اسلام سے لی گئی ہے۔ ہندو سماج میں ان کی عورتوں کو وراثت میں حق نہیں دیا جاتا تھا، جو اب کہیں کہیں مل رہا ہے، تو وہاں تبدیلی کی ضرورت ہے۔ اسلامک لا میں کہیں بھی کسی بھی طرح کے ریفارم کی کوئی ضرورت نہیں ہے۔ اسلامی نظام قرآن کے مطابق ہے اور قرآن میں کبھی بھی کسی بھی طرح کی کوئی تبدیلی نہیں کی جا سکتی ہے۔ مسلم سماج کو اس طرح کے ریفارم کی ضرورت نہیں ہے۔ جس سماج کو اس طرح کے ریفارم کی ضرورت ہے وہاں ہونا چاہیے، لیکن سیدھے سیدھے یہاں مسلمانوں کو ٹارگٹ کیا جا رہا ہے، اور روبیکا لیاقت جیسی اینکر بی جے پی RSS کے مشن کو آگے بڑھا رہی ہے۔ اس ویڈیو میں اتنا ہی، کمنٹ سیکشن میں اپنی رائے ضرور دیجیے۔